अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। जैसे कि आप देख रहे हैं, आज हमारा अमेरिकन पैनल है और आज हमने बात करनी है पाकिस्तान के उन इश्यूज़ के बारे में जो आपके साथ कंसर्न्ड हैं, आपके साथ बहुत ज़्यादा उनका ताल्लुक है और आपकी ज़िंदगी उनके साथ जुड़ी हुई है। ख़ास तौर पे अभी आप देखें कि जो सूरत-ए-हाल चल रही है अदलिया के हवाले से, फिर पाकिस्तान के अंदर जो दूसरे सियासी मामलात चल रहे हैं, वो भी आप देखें। क्या-क्या मामलात हैं जिनके ऊपर आप देखें कि जो लोग हैं जिनकी मैं कल भी कुछ लोगों से 5-6 लोगों से कल मैंने बात की। वो इतने कंसर्न्ड हैं, ख़ास तौर पे इकोनॉमी के हवाले से, पाकिस्तान के पॉलिटिकल फ्यूचर के हवाले से। ये क्यों हो रहा है, इसका भी ज़रा तज़िया करते हैं और साथ-साथ हम देख रहे हैं कि जलसा जो है 8 सितंबर का भी है, फिर लाहौर के जलसे की भी बातें शुरू हो गई हैं। और साथ ही जैसे कल हमने आपको बताया था, सबसे पहले हमने ये बात स्टोरी ब्रेक की थी कि इमरान खान साहब के ऊपर शदीद सख्ती जो है और बड़ी घटिया किस्म की सख्ती जो है वो की जा रही है। उनका पानी जो है वो रेतला हो गया हुआ है, उनके जो उनका जो सेल है उसमें फ़ूनत जो है उसमें उठ रही है, बदबू उठ रही है। वो जो है वो सारा कुछ किया जा रहा है और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो बैग बना के तैयार हैं वापसी जाने के लिए लंदन और ये क्यों होगा, किस वजह से होगा, इसका भी ज़रा तज़िया करेंगे। और साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि जो एक शटर डाउन जो जो हड़ताल हुई है, इंतहाई कामयाब हुई है और उसमें हमने देखा है कि झीका गली जैसे जो इलाके हैं, वहाँ पे पुलिस के साथ ज़बरदस्त किस्म का एक मुठभेड़ हुई है लोगों की। और साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि बलूचिस्तान का जो इश्यू है, वो भी अपनी इस वक़्त शदीद तरीन गरमा-गर्मी की तरफ बढ़ रहा है। तो इन तमाम अमूर पे गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं असद फैज़ी साहब अमेरिका से और उनके साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर राहिला सादिक साहिबा, उनसे भी बात करेंगे। असद भाई, ज़रा आप मुझे बताइएगा कि ये जो सूरत-ए-हाल आप देख रहे हैं, इसमें सबसे पहले तो मेरा ख़्याल है कि ये टेक अप करते हैं कि जो इमरान खान साहब के साथ सख्ती हो रही है। एक तो ये है कि ये अनप्रेसिडेंटेड है। एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जिसको बाय लॉ जो कि एंटाइटल्ड है तमाम फैसिलिटीज़ के लिए। और हमें याद है कि जो नवाज शरीफ साहब का एक फैसिलिटीज़ का एक लेवल होता था, उसका रशीद भी उनको नहीं मिल रहा है। तो इसमें क्या सूरत-ए-हाल है? कैसे ये किया जा रहा है? क्यों किया जा रहा है? और फिर इमरान खान का इसके ऊपर क्या रिस्पॉन्स है? देखिए, ये तो फाइनल स्टेजेस हैं और इसमें ये बहुत ही टिपिकल है कि जब चीज़ें कंक्लूजन की तरफ बढ़ती हैं ना तो प्रेशर बढ़ा देते हैं। आपको याद होगा कि अफ़गानिस्तान से जब अमेरिकन फ़ौजें पुल आउट करने के लिए तैयार हो गई थी, तो उन्होंने अचानक सर्च कर दी थी बिकॉज़ दे वांट टू एक्सट्रैक्ट एज़ मच कंसेशन आउट ऑफ नेगोशिएशन। तो उसमें जो उनको भी लग रहा है, सबको लग रहा है अब काज़ी जाने वाला है और ये चीज़ें और अदालतें खड़ी वाक़ई हो जाने वाले जाएँगी। हैं? जी? वाक़ई जाने वाले हैं? नहीं, उनको चाहे वो उनकी ख़्वाहिश तो यही है कि वो सारी ज़िंदगी रहें, लेकिन ऐसा होना हाँ, नहीं है। उनको जाना तो है ही और अब ये लग रहा है कि उनके जाने के बाद पीटीआई को इतनी सीटें मिल जाएँगी कि हुकूमत में भी आ जाएगी। हो सकता है 2/3 मेजॉरिटी में आ जाए। फिर ये उनको ये सब चीज़ें साफ़ पता चल रही हैं। तो अब हाँ। आखिर में जो कंसेशंस लेने के लिए वो प्रेशर बढ़वा रहे हैं। लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है कि उन्होंने स्टाफ भी चेंज किया और उन्होंने आइसोलेशन बढ़ा दी है खान साहब की और लिविंग कंडीशंस काफ़ी उनकी भी और बुशरा बीबी की बहुत ज़्यादा जो है वो पेनफुल और इंटॉलरेबल कर दी हैं। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग बात है वो खान साहब का रिस्पॉन्स था। ये खान साहब को ये इतना अरसा हो गया 1.5 साल तक ये जानते नहीं है, वो फिर वही बचकाना बातें करते हैं। खान साहब ने क्या ज़बरदस्त रिस्पॉन्स दिया इन सब चीज़ों का। उन्होंने अपने डॉक्टर को बुलाया और उससे पूरा चेकअप कराया और उसके बाद वो पब्लिक कर दिया क्लीन बिल ऑफ हेल्थ और उसने कहा कि खान साहब इज इन हाई स्पिरिट्स, एक्सरसाइज करते हैं और एक जो सबसे इंटरेस्टिंग बात की उसने ये कही कि खान साहब ने कहा है कि अब मुझे जेल की आदत पड़ गई है तो मुझे कोई चीज बॉदर नहीं करती है। तो आई थिंक इट वाज अ वंडरफुल रिस्पांस। ये इन सब की लेकिन हिफाजत ये देखिए, ये तो बात ठीक है, वो तो क्रेडिट गोज़ टू खान साहब, लेकिन मसला ये है कि अकॉर्डिंग टू द बुक जो चीज़ें वो एंटाइटल्ड हैं, वो तो उनको देनी चाहिए ना। उसमें क्या मतलब उनको और है कि जो चीज़ें उनको चाहिए, जो चीज़ें वो एंटाइटल्ड हैं, वो बीइंग अ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, वो तो उनको मिलनी चाहिए ना, कि नहीं मिलनी चाहिए? हाँ जी, किताब तो उन्होंने आज तक कोई फॉलो नहीं की, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन नहीं फॉलो किया, तो ये तो जेल मैनुअल की आप बात कर रहे हैं। तो वो तो आपको मालूम है सारा का सारा उनका ये जो मुकदमे चले हैं खान साहब के, ये जो सजाएं मिली हैं, ये कौन सा रूल को फॉलो किया उन्होंने? तो उनका तो एक ही मकसद है खान साहब को ब्रेक करना। किसी तरह 18-15 महीने हो गए हैं, हर तरह की जो उन्होंने बेहुदा हरकत हो सकती थी, जो ज़्यादती हो सकती थी, ज़ुल्म हो सकता था, वो किया है। ना खान ब्रेक हुआ है, ना ब्रेक होगा और अब इंशाल्लाह जो 13 सितंबर को ये जो जलसा होने जा रहा है, 13 को ही है ना ये? हाँ, 8 को 8 को।
कब को? 8 सितंबर 8 को। अब 8 को जो जलसा होने जा रहा है, वो खान साहब ने पहले कह दिया है कि अगर ये कोई बाहर आके तुमसे कहे, पीटीआई का लीडर, कि खान साहब ने मना कर दिया, तब भी नहीं मानना, जलसा हर हाल में होगा। तो वो भी उनसे, उसकी वजह से भी इनकी कापे टांग रही हैं, और इनका जो उनको लग रहा है कि और अब तो रहीला, अब तो जो है वो लाहौर में भी जलसे की बातें हो रही हैं, क्योंकि पीटीआई जो पंजाब की तंजीम है वो नए सिरे से अब लोगों को वहां पे लाया जा रहा है, नए लोग आ रहे हैं। अमार शराफत जो है उनको मेरा ख्याल है कि प्रेसिडेंट बना दिया गया है पंजाब का, और इसी तरह बाकी जो लोग हैं वो नए आ रहे हैं। और ये जो जलसा हो रहा है लाहौर में भी, उसकी अभी तफसीलात आएंगी, लेकिन उसके लिए पहले से ही पंजाब गवर्नमेंट जो है वो इंतहाई ज्यादा पैनिक की हो रही है। तो इसमें आप समझती हैं कि ये जो पंजाब गवर्नमेंट की जो इस वक्त स्ट्रेटजी है, वो जाहिर है कि अब सख्ती फिर करेंगे और फिर इनके मामला जो है वो खराब करने की कोशिश करेंगे। कोशिश तो ज़रूर करेंगे, क्योंकि उनके पास और कुछ है नहीं करने को। लोगों को वो रोक नहीं सकते, जिस हद तक रोक सकते हैं, जैसे पहले जो हथकंडे इस्तेमाल किए वही करने को करेंगे। मगर लोग भी अब समझ चुके हैं कि ये चीज़ें हमारे साथ हो सकती हैं। दे विल गो बेटर प्रिपेयर्ड। वो मेंटली भी प्रिपेयर्ड होके जाएंगे, स्ट्रेटेजिकली भी प्रिपेयर होके जाएंगे, फिजिकली भी प्रिपेयर होके जाएंगे कि ये सब कुछ होना है। आंसू गैस भी फेंकेंगे, कंटेनर्स भी लगाएंगे, लाठी चार्ज भी करेंगे, लोगों को आने नहीं देंगे, रोड्स ब्लॉक करेंगे। मगर आई थिंक वहाँ उस हद तक पहुंच गई है पब्लिक। अब ये सारी इकोनॉमी जिस तरह से खराब हुई है, बिजली के बिल देख लें, कोई चीज़ ठीक तो काम कर नहीं रही ना, कहीं से कर्ज मिल रहा है। तो लोगों को अब साफ नजर आ रहा है कि हमारा तो मुस्तकबिल खत्म है अगर इसी तरह चलता रहे। और आईके की इमरान खान साहब की जो सख्ती हो रही है, उसके ऊपर आपका कमेंट मैं जरूर चाहूंगा कि वो भी आप जरा बताएं कि उस पर आपका क्या मैं सिर्फ ये कहूंगी कि ये समझ क्यों नहीं पा रहे उस इंसान को, उसको 30 साल से देख रहे हैं। वो उस वक्त का मुझे याद है जब नेटो की सप्लाईज रोकने के लिए प्रोटेस्ट होता था, तो ये बंदा उस वक्त बगैर किसी चीज के चारपाई पे, जमीन पे, ये इसको समझ ही नहीं पा रहे। ये अपना फॉर्मूला इस्तेमाल कर रहे हैं कि भाई अगर कपड़े इस्त्री हुए भी नहीं मिले, खाना घर से नहीं आया, तो ये एक बहुत बड़ी सऊबत है उनके लिए कि अगर बड़ा खूबसूरत कमरा नहीं है, खुशबू नहीं आ रही, टीवी नहीं है, सेल फोन नहीं है, वो ये समझते हैं कि वो ये खुद इसके बगैर मर जाएंगे तो शायद इमरान खान भी टूट जाएगा, कि उसको ये सारी सहूलतें नहीं मिलेंगी। वो इन सब चीजों से बहुत अबव है, वो बियॉन्ड है। सही बात। अच्छा, ये जो सूरत हाल डेवलप हो रही है अभी, ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है वो ये है कि असद भाई जो नवाज शरीफ साहब हैं, उनके बारे में रिपोर्ट्स आ रही हैं कि वो बाहर जाना चाहते हैं। उनके जो माशाल्लाह जो प्रेस्टिट्यूट्स हैं वो भी अक्सर ये सारी ये बातें करना शुरू हो गए हैं, बल्कि अखबारात में भी खबरें लगी हैं, एक्सप्रेस में भी, दुनिया न्यूज़ में भी, दूसरी जगहों पे भी, कि सितंबर में वो जाना चाह रहे हैं। तो क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि काजी साहब की एक्सटेंशन जो है वो इट्स अ गॉन केस और अभी तो उनका कोई चांस नहीं है? इसी वजह से जब वो काजी साहब आए थे तो वो आए थे, अब काजी साहब जाने वाले हैं तो वो भी जाने वाले हैं। I think you said it you said it well कि काजी के आने पे उनका इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे इस्तकबाल हुआ था, और वहीं सारा काम उनका लीगल वहीं हो गया था। फिर काजी साहब चले जाएंगे तो फिर उनका क्या काम पाकिस्तान के अंदर, तो वो चले जाएंगे। वो ये बातें काफी पहले से हो रही थी कि मेरे ख्याल से इस बात को तकरीबन 2-3 हफ्ते हो गए कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो है वो उनके लिए बड़ी एम्बैरेसिंग बात हो जाएगी ना, कि वो उनको मालूम था कि अब असल में एवरीबडी नोज इन पाकिस्तान कि जब वो गए थे इस्लामाबाद, जब लंदन, तो वो जो प्लेटलेट्स गिर गए, वो जो ड्रामा किया है, वो सब मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इसमें पूरी इन्वॉल्व थी। उनके वापस आने भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इन्वॉल्व थी। तो अब अगर चले जाते हैं इस वक्त, तो वो दैट वुड बी अ वेरी एम्बैरेसिंग सिचुएशन फॉर द मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट। तो वो अब उनको जो रोक रही है वो रोक रहे हैं, वो कह रहे हैं नहीं भी मत जाओ। भी आप थोड़े दिनों में देखेंगे कि वो प्लेटलेट्स गिरना शुरू हो जाएंगी, हालत खराब हो जाएगी, तस्वीरें आ जाएंगी कि वो अस्पताल में पड़े हुए हैं, ड्रिप लगी हुई है। लेकिन उनको जाने देना चाहिए। देखिए ना, क्वेश्चन है ये है कि वो तो पूरे ये जो रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था उसकी इंश्योरेंस पॉलिसी है ना, वो अगर उनको जाने देंगे तो वो जाके बाहर अगर मीडिया से गुफ्तगू करना शुरू कर देंगे तो फिर इनका क्या बनेगा? फिर ये इनके लिए एम्बैरेसिंग सिचुएशन नहीं बनेगी। इसीलिए तो रोकना चाह रहे हैं वो, क्योंकि वो देखिए नवाज शरीफ ने सारी जिंदगी हमेशा सिर्फ अपना पर्सनल बेनिफिट आगे रखा है। वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट नोज वेरी वेल कि अगर उनको फायदा हुआ तो वो ही कैन सेल देम इन अ हार्ट बीट। वो कोई मसला ही नहीं है। वो
और कर चुके हैं कई दफा, आपको अगर याद हो तो उन्होंने वो जो सिरिल से जो मजमून लिखवाया एल्मेडा, और वो सारा इल्जाम लगा दिया था मिलिट्री के ऊपर कि उन्होंने दिल्ली पे हमला किया है और ये किया। तो वो तो देखे ना, ये तो हमेशा करते रहे हैं जब, और आपको मालूम ही होगा, खान साहब बता भी चुके हैं कि उन्होंने 2008 की बात है शायद, कि वो जब इन्होंने डिसाइड किया था सब ने मिल के कि इलेक्शन का बॉयकॉट करेंगे, उसके अंदर 12-14 जमातें थी और जिसको ये लीड कर रहे थे नवाज शरीफ, उसमें खान साहब और फजल रहमान ये सब थे। तो सबने ऐलान किया कि हम इलेक्शन का बॉयकॉट करेंगे। आखिर वक्त में बगैर किसी को बताए हुए उन्होंने इलेक्शन लड़ लिया और वो जो है वो जो है बाकी सारे जो है उन्होंने इलेक्शन नहीं लड़ा। तो ये हरकतें तो बड़ी पुरानी है इनकी, इसलिए इन पर ट्रस्ट कोई नहीं करता। इसलिए उनको मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को डर है कि ये बाहर एक दफा चले गए तो अल्लाह जाने क्या करेंगे, क्या कहेंगे। डॉक्टर हिला, ये जो अभी सूरत हाल हमने देखी बलूचिस्तान में, जो वाकयात हुए हैं, दहशतगर्दी के वाकयात, और उसमें कोई पता नहीं कि कितने लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं। कुछ लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि 50 के करीब हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि 100 से भी ज्यादा हैं। बहरहाल उसमें जाए बगैर ये जो सूरत हाल है बलूचिस्तान की, ये तो आप इसे एग्री करेंगे कि ये बहुत ही सीरियस सिचुएशन है। और उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि वहाँ पे वजीर दाखिला साहब गए और उन्होंने जनाब वहाँ पे जाके और मजीद उसको इंसाइट करने की कोशिश की, और उन्होंने कहा जी ये तो एक SHO की मार है और उन्होंने मसला ही कोई नहीं है। वो कह रहे थे कि बात ही कुछ नहीं है, हम लोग इसको हैंडल कर लेंगे। अब ये जो एटीट्यूड है, ये जो स्टेट ऑफ डिनाइल है, आप समझती हैं कि इससे मामला जो है वो हल किए जा सकते हैं? इसमें एक तो स्टेट ऑफ डिनाइल भी है और इसमें इग्नोरेंस भी बहुत ज्यादा है कि आप देखें, और एरोगेंस भी है, एरोगेंस है और इग्नोरेंस भी है। इट्स एन एरोगेंस ऑफ इग्नोरेंस, क्योंकि वो हर चीज बदमाशी से, उनको इन डेप्थ उसकी कॉम्प्लिकेशंस का पता नहीं है, उसकी मैकिनेशंस का पता नहीं है, क्योंकि ये तो एस्टैब्लिशमेंट ही ने ये सारी चीजें की हैं और मैनेज की हैं और कंट्रोल की हैं, और जब दिल चाहता है खड़ा कर देते हैं उसको, जब दिल चाहता है उस चीज को बिठा देते हैं। दीज आर प्रॉक्सीज, और इन सबको अच्छी तरह मालूम है। मगर मेन प्लेयर इसमें एस्टैब्लिशमेंट रहा है। सियासतदान आते जाते रहते हैं, उनको मेरे ख्याल में कोई ऑन बोर्ड भी नहीं लेते इस चीज में कि क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है। सिर्फ बयानबाजी करते हैं फॉर पब्लिक कंजम्पशन कि भाई आपका जो वजीर दाखिला वो गया, उसने नोटिस ले लिया, उसने ये कह दिया, उसको अंदर का कुछ पता नहीं है, उसको समझ नहीं है कि इस चीज का सोल्यूशन क्या होना चाहिए या इसकी असल में इसकी अहमियत क्या है, वो उनको खुद भी अंदाजा नहीं। लोगों को बेवकूफ बनाते हैं, मगर उस बनाने में वो अपनी बेवकूफी ज्यादा दिखा जाते हैं अनफॉर्चुनेटली। तो असल में आपका क्या ख्याल है इस बारे में, जो बलूचिस्तान की सिचुएशन है, ये क्या डिमांड करती है कि किस तरीके से इसका एनालिसिस किया जाए? अभी देखें ना, इन्होंने 60 अरब रुपए जो हैं वो अज़्म इस्तेहकाम जो है, वो जो कोई भी ऑपरेशन जो इन्होंने लॉन्च किया हुआ है उसके लिए इन्होंने रख दिए हैं। और खासतौर पर ये बलूचिस्तान की सिचुएशन को देखते हुए अब तो मजीद ये लोग जो हैं उनकी दिहाड़ियां लगेंगी, उनके काम चलेंगे, वो इसी तरह करते रहेंगे। तो ये तो इस तरह तो ये लिंगर ऑन करता रहेगा सारा सिलसिला। इसको हल करने की तरफ हम नहीं बढ़ेंगे। देखें, जो बीज परवेज मुशर्रफ ने बोया था बलूचिस्तान में अकबर भुट्टी को मार के, आज वो एक तनावर दरख्त बन गया है। और इस दौरान किसी ने भी इतनी कोई एफर्ट नहीं की। खान साहब के जमाने में कुछ एफर्ट हुई थी, लेकिन ये समझते हैं कि बलूचिस्तान के लीडरों को खरीद के, एस्टैब्लिशमेंट वाले कि उनको खरीद के किसी को आपने सेनेट का चेयरमैन बना दिया, किसी को आपने, तो वो पैसिफाई हो जाएंगे। उन जिन लोगों को ये खरीदते हैं उनकी बलूचिस्तान में जीरो क्रेडिबिलिटी, पीपल हेट देम एक्चुअली। आप वो तो और अपना काम खराब करते हैं। ये ना रहीला बिल्कुल सही कहती है, इतनी ज्यादा एरोगेंस है पावर की, इस लेवल की जहालत है कि समझते हैं कि हर चीज का जो फैसला है वो हल है वो बंदूक। अभी तक तो नहीं हुआ कुछ ऐसा, वो तो बढ़ती चली जा रही है बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी। और मैं अब देख रहा हूँ कि बजाय इसके कि आप जो बलूचिस्तान के अंदर मॉडरेट वॉइसेस हैं, जैसे मैरंग बलोच है, या उसके आपने देखा उसके पीछे मिलियंस ऑफ लोग खड़े होते हैं, आप उनसे जाके बात करें, वो इंसर्जेंट नहीं है। और वो आपके दरवाजे पे आई थी, आपके दरवाजे पे आके वो दस्तक देती रही कि जनाब हमसे बात कर लें खुदा के लिए। जी, और आप उनके खिलाफ मुहिम चला रहे हैं, आप उनको हदार कह रहे हैं, आप जाके कह रहे हैं कि कोयटा होटल जो है वो उनका बाइकआउट करें आप। और ये पीटीवी पे कहा जा रहा है, पीटीवी पे। ये आप पागल दीवाने हैं। आप क्या चाह रहे हैं? आप बलूचिस्तान को अलग करना चाह रहे हैं? इंडिया तो चाहता ही है बलूचिस्तान अलग हो जाए। आप
آپ خود بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ بلوچستان الگ ہو جائے، جس طرح آپ نے مشرقی پاکستان کو پلان کے ذریعے 20 سال لگا کے 30 سال لگا کے الگ کیا تھا. از دیٹ واٹ یو وانٹ کہ بلوچستان بھی الگ ہو جائے، کہ وہ بھی اتنا بڑا مسئلہ پڑ گیا آپ کے لیے؟ یہ نہ ان میں عقل ہے نہ سمجھ ہے. یہ جب تک دیکھیں خان صاحب بالکل ٹھیک کہتے ہیں، اس کا حل جمہوریت ہے، حقیقی جمہوریت ہے. جب تک پبلک کے جو ٹرو ریپرزینٹیو ہیں وہ سندھ سے، بلوچستان سے، کے پی سے ان کو آن بورڈ لینا پڑے گا، آئیں گے، کوئی حل نہیں نکلے گا. یہ حالات مزید خراب ہوں گے مندوق سے. اچھا، یہ حالات مزید خراب ہونے کی آپ دیکھیں نا ایک مظہر تو آپ دیکھیں، یہ جو کل ہم نے دیکھی جو ہڑتال تھی ڈاکٹر رحیلہ، آپ اس پہ ذرا مجھے بتائیے گا. یہ میرا خیال ہے کہ پچھلی جو تقریباً 15-20 سال کی جو ہسٹری ہے ہماری، اس میں کم از کم میں نے تو اس طرح کی ہڑتال نہیں دیکھی اتنی زیادہ کامیاب اور اتنی زیادہ ہر جگہ پہ، صرف ایک جگہ پہ نہیں، ہر جگہ پہ نیشن وائڈ اسٹرائک تھی ہے. اور اس میں ہم نے وائلنس بھی دیکھی ہے، خاص طور پہ جھیکا گلی وغیرہ میں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے جہاں پہ پولیس نے اٹیک کیا، پھر لوگوں نے ان کے اوپر اٹیک کیا، پھر پولیس بھاگ گئی. تو اس طرح کی جو صورتحال ہے، اور ادھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں آگ لگی ہوئی ہے، ادھر ہم دیکھ رہے ہیں کے پی کے میں آگ لگی ہوئی ہے، ادھر یہ ہڑتالیں ہو رہی ہیں، ادھر آپ نے دیکھا کہ جو یوٹیلیٹی سٹورز والے ہیں وہ ہڑتال کر رہے ہیں، ادھر ہم نے دیکھا کہ پی ڈبلیو ڈی والے جو ہیں، آپ کو پتا ہے پی ڈبلیو ڈی کیوں بندش ہو رہی ہے؟ اس کو کہہ رہے ہیں کہ پی ڈبلیو ڈی کو ختم کر دو، کیونکہ پی ڈبلیو ڈی کے بہانے انہوں نے جو لوگوں کے جو ان کے جو ایم ایل ایز تھے، جو انہوں نے کرپشن کی تھی، جو ان کو فنڈز ملے تھے، وہ اس کا حساب ہو سکتا تھا. تو انہوں نے کہا کہ یہ محکمہ ہی بند کر دو. تو یہ جو صورتحال ہے یہ کہاں پہ لے کے جا رہی ہے؟ جی، اور کہہ رہے تھے کہتے ہیں 5 ارب روپے بچیں گے اس سے ہمارے، جس میں اربوں خربوں کی آلریڈی کرپشن ہو چکی ہے. ٹرانسپیرنٹلی سب کو نظر آ رہا ہے، دنیا کو بھی نظر آ رہا ہے، قوم کو بھی نظر آ رہا ہے. مگر کہتے ہیں کہ جب آپ ایک اپنے ڈوب رہے ہوتے ہیں، آپ ہاتھ پیر مار رہے ہیں، آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ جتنے آپ ہاتھ پیر ماریں گے اور اس طرح کی حرکتیں کریں گے آپ اور ڈوبیں گے. ہر کوئی ایک ایسا ایسپیکٹ نہیں ہے، کوئی ایسا فیسٹ نہیں ہے ملک کا جس میں آپ کہیں کہ ہاں یہاں پہ ٹھیک ہے. آپ سپورٹس سے لے کے آپ معیشت تک دیکھ لیں، آپ انٹرنیٹ دیکھ لیں، کہ جس حکومت کو اتنا بھی پتہ نہ ہو کہ انٹرنیٹ سلو کریں گے تو آپ کا تو ریونیو ہی ختم ہو جائے گا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اکتوبر تک ایسے ہی رہے گا، اب کہہ رہے ہیں اکتوبر تک ایسے ہی رہے گا. اس کے بعد بھی ان کو سمجھ نہیں آئی، تو دے ڈونٹ کیئر. ان کو ابھی صرف اپنے سروائیول کی پڑی ہے کہ کسی طرح سے ہم بچ جائیں، قاضی کی ایکسٹینشن ہو جائے اور جو ہے نا رولز چینج ہو جائیں اور ہمیں مزید ٹائم مل جائے. نواز شریف صاحب ٹھیک کر رہے ہیں، جا رہے ہیں اگر وہ، کیونکہ ان کا اور اسٹیبلشمنٹ کا ایک ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہے. ان کا کوئی ایک دوسرے سے محبت پیار کا ریلیشن شپ نہیں ہے کہ وہ ایک دوسرے کی خاطر کوئی فیورز کریں گے. They both do each other's dirty work. And if they don't get their end of the deal met, you can always throw in the towel and say کہ میں تو اس ڈیل کے لیے آیا تھا، میرے ساتھ نہیں ہوا، مجھے کیا فرق پڑتا ہے کہ میں تو پھر جا رہا ہوں واپس، یہ نہیں ہوا. So they do each other's dirty work. And ان کا اینڈ آف بارگین ان کو نہیں ملا تو he's out of it. اب یہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہے کہ کیسے فیسیلیٹیٹ کریں گے. وہ کریں گے دوبارہ پلیٹلیٹس گرائیں گے یا بلڈ پریشر بڑھائیں گے یا اسٹروک ہوگا یا ہارٹ اٹیک ہوگا اور نواز شریف صاحب نکل جائیں گے، پھر نکل جائیں گے. اچھا اسد بھائی، یہ جو ریزرو سیٹس والا معاملہ ہے، اس میں ہم نے کل بھی ہیئرنگ دیکھی اور اس میں ہم نے دیکھا کہ انٹرا پارٹی الیکشنز کی بھی بات ہوئی. اس میں جو پی ٹی آئی نے ایک نئے وکیل جو ہیں عزیر بھنڈاری صاحب، ان کو ہائر کیا ہے. اور اس میں بیسیکلی لگتا یوں ہے کہ جیسے پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک ڈیٹیل ججمنٹ جو منصور علی شاہ صاحب لکھ رہے ہیں اس کا انتظار کر رہی ہے کہ وہ آئے گی تو اس میں کچھ چیزوں کے جو جوابات ہیں وہ ان کو مل جائیں گے. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ کیا وہ جو ڈیٹیل ججمنٹ آئے گی جسٹس منصور صاحب کی، اس میں واقعتاً ان سوالات کے جوابات مل جائیں گے اور ریزرو سیٹس جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو مل سکیں؟ دیکھیں ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی تھی جو کہ سائیڈ میں ہوئی، جو کہ کافی انٹرسٹنگ ہے، امپورٹنٹ ہے اسی سلسلے میں. اس میں انہوں نے دیکھیں بڑی عجیب سی بات ہے، الیکشن کمیشن جا کے کہتا ہے وہاں پہ عدالت میں کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم پی ٹی آئی کا کوئی اسٹرکچر نہیں ہے، پی ٹی آئی کا کوئی آرگنائزیشن نہیں ہے، تو ہم کس سے بات کریں؟ ہم اگر ریزرو سیٹوں کی بات کرنی ہے تو there is nobody to talk to، وہ تو ایگزسٹ نہیں کرتی ہے. وہ پی ٹی آئی نے کوئی 15 ڈاکیومنٹ جا کے عدالت میں جمع کرائے ہیں جس میں الیکشن کمیشن نے خود یہ لکھا تھا کہ اس کو عمر ایوب کے جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی اور ان کو گوہر کو لکھا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی. تو اب یہ مسئلہ سارا یہ کہ یہ جھوٹ بھی اگر بولنا چاہیں اتنا بھونڈا جھوٹ بولتے ہیں کہ اگلے ہی دن پکڑے جاتے ہیں پھر یہ، اور ریٹن ڈاکیومنٹس میں پکڑے جاتے ہیں. ابھی میرے خیال میں جو ریٹن وہ جو آپ ڈیٹیل ججمنٹ کی بات کر رہے ہیں نا، اس کے ایک پہلو یہ بھی ہے میرے خیال میں
کہ اگر یہ ریٹن ججمنٹ ڈیلے ہوتا ہے تو میرے خیال میں ایک اچھی چیز ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ آپ کو معلوم ہے الیکشن کمیشن نے فائل کیا تھا پٹیشن اس کے سپریم کورٹ کے اندر اس کے اگینسٹ, تو وہ ریجیکٹ ہو گیا تھا کیونکہ وہ کہتا بھائی ابھی تو ڈیٹیل ججمنٹ آیا ہی نہیں ہے. قاضی کے ہوتے ہوئے اگر وہ, میرے خیال میں یہ شاید اچھی بات نہیں ہوگی کہ وہ پٹیشن فائل ہو, ڈیٹیل ججمنٹ آئے, پٹیشن فائل ہو, اور اس کے بعد وہ اس کی بنیاد پہ چیلنج اس کو کریں وہ, اور پھر وہ ہیئرنگ ہو, پھر جو ہے وہ قاضی, آئی ایم شیور قاضی کو اب اتنی کھلی ہاتھ تو نہیں ہے ان کے پاس, لیکن قاضی صاحب جوڈیشل کمیشن کے تو اجلاس جو ہے وہ بلا رہے ہیں. ہاں, اب وہ جوڈیشل کمیشن کا اب دیکھیں نا 13 سپٹمبر کو قاضی صاحب اب جانے والے ہیں اکتوبر کے مڈ میں. 13 سے میں نے تقریباً 4 ہفتے 5 ہفتے پہلے اپنے جانے سے پہلے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا بلا لیا اجلاس کہ جس میں وہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ رول میکنگ کمیٹی جو بنائی تھی پہلے انہوں نے, سب سے تو سو رہے تھے 1.5 سال سے تو کوئی رول کچھ نہیں. اب وہ اجلاس بلا لیا کہ جو رول میکنگ کمیشن نے جو پروپوزل دی تھی, یہ تو نئے آنے والے جو چیف جسٹس ہیں ان کے اوپر نہیں چھوڑنا چاہیے ان کو. بالکل ایبسلیوٹلی, سب یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اب تمہارا کیا کام, تمہیں جانا ہے 4 ہفتے کے بعد 5 ہفتے کے بعد, اب جو نیا چیف جسٹس آ رہا ہے یہ اس کا کام ہے کہ وہ رول میکنگ کمیٹی وہ نئے رولز بنائے, اس کو امپلیمنٹ کرے. تم جاؤ جا کے ریٹائرمنٹ کی تیاری کرو اپنی, لیکن ہر چیز میں وہ ہر رول کو, آپ کہہ رہے تھے نا کہ وہ رول کو ہر چیز میں رول کو توڑنا, ٹریڈیشنز کو توڑنا, کسی نہ کسی طرح ایڈوانٹیج پہنچا دینا پی ایم ایل این کو, کسی نہ کسی طرح وہ جاتے جاتے وہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں. جی وہ بالکل کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں. ایک چیز جو ہے ڈاکٹر رحیلہ, ہماری جو اکانومی ہے وہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ بالکل ٹیل اسپن پہ ہے, اس کی کوئی حالت ہی نہیں ہے. لوگوں کی آپ بھی بات کرتے ہوں گے, لوگ بتاتے ہوں گے کہ کیا صورتحال چل رہی ہے. اسی دوران ایک دیکھیں خبر آتی ہے کہ ایران جو ہے اس نے پاکستان کے اوپر 18 ارب ڈالرز کے ڈیمیجز جو ہیں ان کا فائنل نوٹس دے دیا ہے. اور یہ آپ کو یاد ہوگا کہ جو پاکستان ایران پائپ لائن تھی, گیس پائپ لائن, وہ جو تھی اس کے زمرے میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اگر یہ صورتحال چلتی ہے اور وہ انٹرنیشنل کورٹ میں چلے جاتے ہیں تو پاکستان کی کیا صورتحال بنے گی, پاکستان کی اکانومی کا کیا بنے گا. اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ اسی گیس پائپ لائن جو آج سے 15-16 سال پہلے جب یہ زرداری صاحب کی حکومت تھی, زرداری صاحب نے جا کے یہ شروع کروایا تھا, اور اس کے بعد پھر انہوں نے 800 ارب روپے جو تھے وہ جی آئی ڈی سی جو کہ گیس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ لیوی ہے اس کی مد میں انہوں نے اکٹھے کیے تھے, وہ بھی ادھر کے ادھر پڑے ہوئے ہیں. اس کے اوپر بھی کیس چلا تھا, اور آپ کو پتا ہے اس میں ڈیٹیل میں نہیں جاتا, لیکن یہ کتنی خطرناک خبر ہے پاکستان کے لیے کہ ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے جس کے ساتھ ہم نے معاہدہ کر کے پھر توڑا, اور اس کی اپنا جو ڈیل ہے وہ ہم نے پوری نہیں کی, اب وہ 18 ارب ڈالرز کے ڈیمیجز لے کے جا رہے ہیں. What's your take on it? My take on it is that this is all the fruit of bad foreign policy and ad hoc management of bad foreign policy. کہ ٹکڑوں میں کسی نے کچھ کہہ دیا, کسی نے کچھ کہہ دیا. There is no comprehensive policy that Pakistan has that they can stand behind, اور اس پہ اسٹینڈ کریں اور اس کو persistently فالو کریں. 4 مہینے ہوتے ہیں تو ایران سے دوستی کرنے لگتے ہیں, زرداری صاحب آ گئے, پھر کوئی اور آیا تو پھر اچھا رشیا چلے جاتے ہیں, وہاں چلے جاتے ہیں, وہ بھی نہیں ہوتا تو ٹرکی سے بات کر لیں یا اپنی گیس ایکسپلور کرنا شروع کر دیں. دیر از نو کنسسٹنسی, اور اس میں کوئی فالو تھرو نہیں ہے. آپ ان کے جو ہیڈز ہیں یا جو مینیجرز ہیں وہ آپ چینج کرتے رہتے ہیں آن ویمن فینسی, کوئی ایک کنٹینیوٹی ہے ہی نہیں. آپ ایک مریض بھی اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ایک ہی ڈاکٹر اس مریض کو دیکھے, چاہے وہ ایمرجنسی روم میں آتا ہو یا کہیں بھی آتا ہو, اکراس دیئر نیڈ, تاکہ ان کی انڈرسٹینڈنگ بڑھے کہ پرابلم ہے کیا اور اس کو سالو کیسے کرنا ہے. جب ایڈ ہاک, بیڈ فارن پالیسی, نو فالو تھرو, نو لیڈرشپ, دس از واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن انفارچونیٹلی. لیڈرشپ تو ہماری ہے ہی کوئی نہیں. لیکن اچھا ایک چیز مجھے بتائیں اسد بھائی, یہ جو ہمارے لیڈرز ہیں خاص طور پہ مولانا فضل الرحمان صاحب, ان کے ساتھ پی ٹی آئی کی کیا سیاست چل رہی ہے؟ کیونکہ میری اطلاع کے مطابق جو تازہ ترین مجھے انفارمیشن ملی ہے اس کے مطابق جو مولانا ہیں وہ سینٹ کی 2 سیٹوں کا مطالبہ کر رہے ہیں پی ٹی آئی سے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 سینیٹرز جو ہمیں آپ بنوا دیں, پھر ہم آپ کے ساتھ پارلیمنٹ میں آپ کی حمایت کریں گے, آپ کے ساتھ چلیں گے. اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے جو سابق گورنر ہوا کرتے تھے غلام علی صاحب, جو ان کے رشتہ دار بھی ہیں, ایک تو وہ ہیں, دوسرا ان کا میرا خیال ہے کہ وہ بات کر رہے ہیں جو ایک ان کے اپنے سینیٹر ہوا کرتے تھے لیکن وہ بعد میں پیپلز پارٹی میں چلے گئے, سینیٹر طلحہ. پیپلز پارٹی جو ہے وہ سینیٹر طلحہ کو بنوانا چاہتی ہے, جے یو آئی اس کی مخالفت کر رہی ہے. تو یہ جو مولانا ہے
ایک طرف سے بندوقیں بھی لیتے پھر رہے ہیں گفٹ کے طور پر, دوسری سب چیزیں چل رہی ہیں, تو یہ ان کی کیا پالیٹکس چل رہی ہے جی پی ٹی آئی کے ساتھ؟ دیکھیے مولانا کے پاس قومی اسمبلی کی 8 سیٹیں ہیں اور میں سینٹ کی 4 ہیں شاید, تو اسی طرح تو وہ اب وہ اگر وہ حکومت کا ساتھ دے دیتے ہیں قومی اسمبلی کے اندر اور سینٹ کے اندر تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے اندر, تو ہوگی تو پھر بھی نہیں, بٹ دے ول کم ویری کلوز. تو پی ٹی آئی اس کو پریونٹ کرنا چاہ رہی ہے. مولانا یہ جو 1-2 سینٹ کی سیٹ, مولانا بہت تیز آدمی ہے, یہ 1-2 سینٹ کی سیٹیں جو ہے نا ان کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی تو ایک آفر کر رہی تھی, انہوں نے جو 2 مانگی. مولانا کو یہ بات اچھی طرح معلوم ہے کہ کے پی میں جو کہ ان کا پولیٹیکل بیس ہے, جو کہ ہوم گراؤنڈ ہے, جہاں سے ساری پولیٹکس ان کی شروع ہوتی ہے اور ختم ہوتی ہے, پی ٹی آئی نے ٹوٹلی راؤٹ کر دیا ہے ان کو وہاں پہ. اپنی سیٹ بھی نہیں جیت پاتے, بھائی کی سیٹ نہیں جیت پاتے. اصل مسئلہ وہ ہے ان کے لیے. اگر اس سٹیج کے اوپر وہ گورنمنٹ کا ساتھ دے دیتے ہیں تو فیوچر ابھی تو بلیک ہے نا, بالکل ہی ختم ہو جائے گا, زیرو ہو جائے گا. تو وہ کھل کے گورنمنٹ کا ساتھ دے نہیں پا رہے ہیں, اور کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ کے پی میں ان کی سیاست ہمیشہ کے لیے, آئندہ نسلوں کے لیے بھی ختم ہو جائے گی. تو اب وہ اس کے اندر کنسیشن ایکسٹریکٹ کرنا چاہ رہے ہیں پی ٹی آئی سے, چلو 2 سیٹیں دے دو, یہ کرو وہ کرو. ہے اصل میں پی ٹی آئی کو پاگل تو نہیں ہے نا, ان کو ان کی ہر بات مان لے گی, لیکن ان کو بھی معلوم ہے, اندازہ ہے پی ٹی آئی کا. وہ میرے خیال میں ایٹ لیسٹ اس سچویشن میں پی ٹی آئی نے اچھا مینج کیا ہے اوور آل. لیکن اب ہوتا ہے مولانا کی تو پوری ساری زندگی اپنی ذاتی مفادات کی سیاست میں گزری ہے, تو وہ اس وقت یہ دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ مفاد ان کا کس چیز میں ہے. صحیح بات ہے. اچھا آصف میں تھوڑا سا میں چاہوں گا ڈاکٹر ہیلا آپ اس پہ تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہیں تو وہ بھی کریں, ساتھ تھوڑا سا ذرا یو ایس کی بھی مجھے تھوڑا سا بتا دیا کریں. میں ہمیشہ چاہتا ہوں کہ آپ ہمیں نا یو ایس پالیٹکس کا بھی تھوڑا سا ہمیں گائیڈ کرتے رہا کریں اور بتایا کریں کہ وہاں پہ کیا صورت چل رہی ہے. میں ایک سروے دیکھ رہا تھا جس میں لکھا ہوا تھا کہ جو کملا ہیرس ہیں وہ لیڈ کر رہی ہیں ٹرمپ کو. از دیٹ ٹرو؟ سرویز میں آئی تھنک پہلے بھی ویلاگ میں یہی بات ہوئی تھی کہ اٹس آل میڈیا مینجمنٹ. سروے کس سے کروایا, کس نے, جس طرح پاکستان میں ہوتا ہے اس طرح یہاں پہ بھی ہوتا ہے. پاکستان میں ہوتا ہے وہی ہے. تو جب تک یہ الیکشن ہو نہیں جاتا, انفارچونیٹلی ریگنگ کے بھی کافی چانسز تو ہیں. پہلے بھی میل ان ووٹس تھے, ان پہ ریگنگ ہوئی تھی. ہوپ فلی ریپبلکنز اس دفعہ اس کو تھوڑا بہتر واچ کریں گے, لیکن سرویز پہ نہ جائیں ابھی. جس دن the proof of the pudding will be on the day of the election. Take it with a grain of salt, I would say. اب رائلا نے پچھلی دفعہ بھی پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ جب پچھلے الیکشن ہوئے تھے, ٹرمپ جس میں جیتا تھا, اس میں آخری دن تک وہ یہ دکھا رہے تھے کہ ہلری کلنٹن کے جیتنے کے 95% چانسز ہیں, اور اے آئی ماڈلز اور یہ ماڈل اور وہ ماڈل اور یہ وہ, اور ٹرمپ نے اٹھا کے پھینکا دور, اس کا پتہ بھی نہیں چلا. ایک چیز جو ہے وہ میں جسٹ وانٹ ٹو, آئی نو آپ نے اس کے ایک بات کی تھی ایران پائپ لائن کی. ہماری فورن جو پالیسی ہے اس کا تو یہ حال ہے, مجھے فورن منسٹر ہے ہمارا, پانی بارش آٹا تو پانی آٹا, تو یہ وہ ان کا کارنامہ ہے. وہ نہیں ہے فورن منسٹر آج کل تو آپ کے ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب جو فورن منسٹر ہے نا, چلے وہ اب ان کا یہ حال ہے کہ جی کہ وہ سعودی عرب نے, یو اے ای نے, چائنا نے, ہر ایک نے ریفیوز کر دیا ہے کہ وہ رول اوور کرنے کے لیے. بلکہ شاید سعودی عرب تو کہہ رہا ہے کہ وہ آپ کی جو گولڈ کے ذخائر ہیں اس میں سے نکالیں آپ, پھر ہم کریں گے رول اوور. تو فورن پالیسی تو اٹر فیلئر ہے پاکستان کی اس وقت, کوئی ہے ہی نہیں فورن پالیسی. ہم نے پچھلے پروگرام میں یہ کہا تھا کہ دفتر خارجہ کو بند کر دینا چاہیے کیونکہ کوئی ہماری پالیسی نہیں ہے تو دفتر خارجہ کیا کر رہے ہیں. جی ہاں بالکل. پرکس اینڈ پریولیج تو ہمیں یہاں پہ تک پہنچا چکی ہیں, ہمیں یہی تو مسئلہ ہے. چلیں اس سے ہم انشاءاللہ سلسلہ گفتگو جاری رکھیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ اسد بھائی, ڈاکٹر رحیلہ. سی یو نیکسٹ ویک انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. اللہ حافظ.